अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सभी हज़रात खैरियत से होंगे, लर्निंग ले रहे होंगे, सीख रहे होंगे अच्छी तरीके से। कहीं पर भी आपको कन्फ्यूज़न है आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आप हमसे बात कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप बिला झिझक आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और हमें आपकी हेल्प करने में खुशी होगी। तो मैंने आपको पढ़ाया था हरकात का बयान, यानी ज़बर ज़ेर पेश को हरकात कहते हैं। ये मैंने पिछले वीडियो में पढ़ाया है नूरानी कायदा में, अगर आपने नहीं देखा है तो वो देख लीजिएगा। और ये भी हरकात का ही बयान है और ये हरकात क्या होते हैं और इसको समझ करके आप कैसे एक बेहतरीन कुरान पढ़ सकते हैं। इसको आप मामूली ना समझिएगा कि हमज़ा ज़ेरी बा ज़ेर भी, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बस इसको समझाने वाला इंसान चाहिए। अगर आप इसको समझ गए ना तो आपको बहुत ही आसान होगा। बेसिक मज़बूत होना बेहद ही ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि अगर बुनियाद मज़बूत है तो उसके ऊपर इमारत आप कितनी भी ऊंची बना सकते हैं। यानी कि अगर बुनियाद मज़बूत आपने कर दी है तो 4 मंजिल, 10 मंजिल, 20 मंजिल आप बना सकते हैं। इसलिए ये बुनियाद है, ये बुनियाद है और इसे सही तरीके पर समझिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हरकात। ज़ेर, ज़ेर वाले हर्फ को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज़ से बचें। ज़ेर की आवाज़ नीचे को जाती है। अब हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। देखिए, ज़ेर वाले हर्फ को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। अब जिस भी हर्फ के ऊपर ज़ेर होगा, जैसे ये हमज़ा ज़ेर ई, मैंने आपको बताया था अलिफ़ हमेशा हरकत और जज़म से खाली होता है और जो अलिफ़ खाली ना हो वो हमज़ा होता है। तो ये क्या है? ये हमज़ा है क्योंकि इसके साथ ज़ेर लगा हुआ है। तो अब यहाँ पे क्या बताया? ज़ेर वाले हर्फ को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। अब इसके नीचे ज़ेर लगा है। कुरान पाक में कहीं पर भी ज़ेर जिस हर्फ पर आएगा, जिस भी हर्फ पर ज़ेर आएगा और उसके साथ कोई और हर्फ मिला हुआ नहीं होगा तो वो जल्दी अदा किया जाएगा। अब इसको कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, और इसको खींचेंगे नहीं, थोड़ा भी नहीं खींचेंगे। ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी, जीम ज़ेर जी, हा ज़ेर ही, खा ज़ेर खी। तो इस तरीके से इसको पढ़ेंगे। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज़ से बचें। मारूफ और मजहूल क्या होता है? जैसे पहले हम बता देते हैं मारूफ, दाल ज़ेर दी, ये मारूफ हुआ, और दाल ज़ेर दे, जाल ज़ेर ज़े, ये मजहूल हुआ। मजहूल आवाज़ से बचना है, ज़े नहीं, जाल ज़ेर ज़ी, रा ज़ेर री, जा ज़ेर ज़ी। गांव वगैरह में जो पढ़ाई होती है, मैं जब छोटा था मैंने हिफ्ज़ और क़िरात वगैरह नहीं की थी। नदवा यूनिवर्सिटी से मैंने पढ़ाई जब पहले नहीं की थी, जब मैं बच्चा था, तो मैं एक गांव में एक किसी घर पे जाया करता था, तो वो ऐसे ही पढ़ाते थे। ज़ाल ज़ेर ज़े, रा ज़ेर रे, ये सब मजहूल है, ऐसा हमें नहीं करना है। इसको कैसे? ज़ा ज़ेर ज़ी, सीन ज़ेर सी, शीन ज़ेर शी, सौद ज़ेर सी, ज़ाद ज़ेर ज़ी, तो ज़ेर ती, ज़ो ज़ेर ज़ी, आइन ज़ेर ई। इसका ख़ास ख्याल रखना है, हर्फ की अदायगी बेहद ही ज़रूरी है क्योंकि देखिए आइन ज़ेर ई और हमज़ा ज़ेर ई, ये सिंपल अदा होगा, और ये आइन ज़ेर ई, ठीक है। गाइन ज़ेर गी। इंग्लिश और हिंदी के जो वर्ड्स होते हैं वो तो नॉर्मल निकल जाते हैं, लेकिन जो अरबी होती है ना, उसको उसके तरीके पर अदा करना बेहद ही ज़रूरी है। फ़ा ज़ेर फ़ी, क़ाफ़ ज़ेर क़ी, काफ़ ज़ेर की। अब देखिए ये दोनों काफ़ हैं, लेकिन ये हलक से निकलेगा। क़ाफ़ ज़ेर क़ी, काफ़ ज़ेर की, ये सिंपल निकलेगा। लाम ज़ेर ली, मीम ज़ेर मी, नून ज़ेर नी, वाव ज़ेर वी, हा ज़ेर ही, हमज़ा ज़ेर ई, या ज़ेर ही, ठीक है। मश्क। अब इसको हिज्जे लगा के हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ई बी, रादी, राही, राज़ी, वसी, इबिली, रादीफ़ा, रहीमा, रज़िया, वसीआ। अब इसको खींचना नहीं है, वसीआ कुछ लोग ऐसे कर देते हैं, या वासिआ या वसीआ, ये सब गलत तरीका है। जैसे लिखा है इसको खींचना नहीं है। हमीदा, आमिला, खतीफ़ा, हफ़िज़, आहिदा,
تو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو۔ اب یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں پیش والے حرف کو۔ ہاں میں نے ایک چیز یہاں پہ بتانا تھا، زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے۔ زیر کی آواز نیچے کو جانے کا کیا مطلب ہے؟ جیسے با زیر بی نیچے کو گئی، با زیر بی نیچے کو، اور حمزہ زبر آ اوپر کو جاتی ہے۔ زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے، زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے، اور پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم پیش والا آتے ہیں اس پہ۔ پیش والے حرف کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں۔ اب اس کو بھی ویسے ہی پڑھنا ہے۔ کیسے؟ حمزہ پیش او، با پیش بو، تا پیش تو۔ تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں تو بو، یہ غلط طریقہ ہے۔ تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں۔ معروف اور مجہول، جیسے با پیش بو ہوتا ہے، با پیش بو نہیں ہوتا ہے۔ تا پیش تو ہوتا ہے، تا پیش تو نہیں ہوتا ہے۔ سا پیش سو ہوتا ہے، سا پیش سو نہیں ہوتا ہے۔ یہ سو مجہول ہے، سو معروف ہے، معروف پڑھنا ہے۔ پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے اور ہونٹ گول ہوتے ہیں، جیسے جیم پیش جو، ہا پیش ہو، خو، دال پیش دو، ذال پیش زو، را پیش رو، زا پیش زو، سین پیش سو۔ قرآن کے ساتھ ساتھ اگر آپ اس کو بھی لے کے چلیں گے نا تو بے حد ہی فائدہ آپ کو ہوگا، بہت زیادہ فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ شین پیش شو، صاد پیش سو، واد پیش ذو۔ دیکھیے اس کی ادائیگی میں دیکھو، صاد، سین، ثا، یہ سیم لگ رہے ہیں بالکل، لیکن ان کی ادائیگی الگ الگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے سین پہ سو، صاد پہ سو یہ تھوڑا موٹا ہوگا، اور ثا پہ سو، ٹھیک؟ واد پیش ذو، طا پیش تو، ظا پیش ذو، عین پیش عو، غین پیش غو، فا پیش فو، قاف پیش قو، کاف پیش کو، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش وو، ہا پیش ہو، حمزہ پیش او، یا پیش بولیے یو، رائٹ۔ اب مشق، اب اس کو کیسے پڑھنا ہے؟ را پیش رو، سین پیش سو، رسو، سدو، صحو، کتو، ثلو، رسولو، سدوسو، صحفو، یہ بیچ میں ہا ہے، کتبو، ثلثو، یہ لام ہے، الف نہ سمجھیے گا، فقیدہ، کروما، شجرو، شین زبر شا، جیم زبر جا، شجا، را پیش رو، شجرو، ہدیہ، قتیلا۔ تو یہ چیز میں نے آپ کو ایکسپلین کر دی ہے۔ اگر آپ قرآن سیکھ رہے ہیں تو ساتھ ساتھ اس کو ضرور آپ سمجھیے۔ یہ سمجھنے سے آپ کو قرآن بے حد ہی بہت ہی اچھا آپ کو پڑھنا آ جائے گا، کیونکہ یہ بیسک ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ نے یہ چیزیں سمجھ لی ہوں گی۔ آگے انشاءاللہ تعالی ہم اور بھی آپ کو مضبوط چیزیں بتائیں گے، جس سے آپ کو اور بھی زیادہ فائدہ ہونے والا ہے انشاءاللہ تعالی۔ تو آج کا ویڈیو ہم یہیں پر اینڈ کرتے ہیں۔ یہ نورانی قاعدہ ہے، یہ قرآن کو پڑھنے کے لیے بہت ہی، مجھے اس سے بہت فائدہ ملا ہے ماشاءاللہ، اور آپ کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ ملنے والا ہے۔ چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، اور ہاں دوسروں کو ویڈیو شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ بلا جھجک ہم سے پوچھ سکتے ہیں، اسے بتانے میں ہمیں خوشی ہوگی۔ اگر آپ آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں زوم پر، اسکائپی پر، تو انشاءاللہ تعالی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور آن لائن قرآن پڑھنے کی فیسلٹی بھی موجود ہے۔ آپ ہوں گے، ہم ہوں گے، آپ ہم سے بات کریں گے، اور کیسے کیسے قرآن پڑھنا ہے وہ ساری چیزیں ڈسکس کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اور بھی زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔